बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। काम शुरू हो गया है। पहले इमरान खान अकेले थे और इमरान खान ये काम कर रहे थे तो इल्ज़ाम लगाया जाता था कि इमरान खान की किसी के साथ नहीं बनती। इमरान खान खुद लोगों को लगाते हैं, फिर खुद ही उनके ऊपर इल्जाम लगा देते हैं, उनको काबिल कबूल नहीं। जैसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर की मिसाल दी जाती है। अब से थोड़ी देर पहले डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की नई स्पोक्स पर्सन या सेक्रेटरी तलात है, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और मैं वो कवर कर रहा था। तो वहां पर मैंने उनसे ये सवाल भी इलेक्शन कमीशन से मुतल्लिक बिलखुसूस किया कि 2 इलेक्शन हुए हैं, एक बाग वाला एक मेयर कराची वाला, तो उसके ऊपर हुकूमत को भी इतराज है, तो आप क्या कहते हैं? उन्होंने कहा जी बिल्कुल इलेक्शन कमीशन को यह साबित करना होगा कि वो आजादाना इदारा है, वो एक मुनसिफाना इदारा है और अंपायर को न्यूट्रल होना चाहिए। अब ये सूरत हाल है कि हुकूमत के इत्तेहादी या कम से कम वो जो इमरान खान मुखालिफ हैं वो भी इलेक्शन कमीशन को डिफेंड नहीं कर रहे। अब इमरान खान जो बातें कर रहे थे सारे बातें कमोबेश अब वही करते हुए नजर आ रहे हैं। मैं आपको बड़ी डेवलपमेंट बताना चाहता हूं कि जो 23 तारीख के हवाले से, और ये इमरान खान का बहुत बड़ा, देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार कहती रही है कि जो इलेक्शन कमीशन है ये पीडीएम की बी टीम के तौर पर काम कर रहा है। बिलखुसूस नून लीग के हवाले से उनके बड़े संगीन इल्जामात थे कि जो भी बातें हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन का जो कराची के मेयर के इलेक्शन के अंदर रोल है वो कोई बहुत काबिल तारीफ रोल नहीं है। गो कि इलेक्शन कमीशन खुद कह रहा है कि उन्होंने बड़ा साफ और शफाफ इलेक्शन कराया, लेकिन ये सारी दुनिया जानती है कि कोई आप बाकी सारी बहस जो भी है ये कैसा ऐवान है कि 51% लोग ऑपोजिशन के अंदर हूं और 49% गवर्नमेंट के अंदर। ये 49% बंदा नहीं, वैसे मैंने आपको मुहावरतन बताया कि अक्सरियत ऑपोजिशन के अंदर हो, अकलियत हुकूमत के अंदर हो, ये दुनिया के किसी जमहूरी मॉडल के अंदर दुनिया के किसी चीज के हवाले से समझ नहीं आती। अब इस सारी सूरत हाल, ये सारी चीज को लेके हुआ क्या है? अब हुआ ये है कि आप जानते हैं कि जो जमात इस्लामी है उनका बनता था, वो तहरीक इंसाफ के साथ जो है वो कर रहे थे इत्तेहाद। अब पीपल्स पार्टी बड़ी नंबर शो करती है, कहते जी हमारे नंबर इतने हैं, जमात इस्लामी के इतने हैं, तरीके ये नहीं बताते कि जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ का इत्तेहाद था और पुलिस ने और वहां की इंतजामिया ने तहरीक इंसाफ, ये तो ऐसे ही है ना जैसे वो बच्चे लूडो खेलते हैं तो उसमें जो होते हैं अब वो उठा ले और कहें जी वो मैं जीत गया हूं, ये तो बिल्कुल वही कैफियत की गई। अब पीपल्स पार्टी कहती है कि जनाब हमने जैसे कराची का इलेक्शन जीता है, हम ऐसे ही पाकिस्तान का इलेक्शन जीतेंगे। अब ये वो सूरत हाल है जिसमें मुस्लिम लीग नून भी डर रही है। मुस्लिम लीग नून भी कहती है कि आप इलेक्शन जरूर कराएं, हम इलेक्शन के लिए जरूर तैयार हैं, लेकिन हम कराची वाले तर्ज के ऊपर इलेक्शन के लिए तैयार नहीं है। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर आज सिराजुल हक ये कह रहे थे कि हम जो पीपल्स पार्टी है उसको कराची का जो मैंडेट है उसको हजम नहीं करने देंगे। और उन्होंने बहुत वाज़ेह अंदाज के अंदर बताया है कि देखें जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसने अपना वकार बुनियादी तौर पे खुद खत्म कर लिया। बिल्कुल ठीक है, इदारों का वकार उनके काम के साथ ही होता है और जितना अच्छा वो काम करते हैं लोग उतनी उनकी तारीफ करते हैं। और बिलावल जो मर्जी कहते रहे और जो मर्जी कहते रहे, लेकिन अब इस हवाले से पहले एहतजाज जो है वो तहरीक इंसाफ इलेक्शन कमीशन के खिलाफ करती थी, अब 23 तारीख को बड़े एहतजाज की कॉल है। और ये इमरान खान का एक बहुत बड़ा गोल अचीव हुआ है कि गोल इस तरह से कि एक वो शख्स जिसके बारे में वो बड़े अरसे से कहते आ रहे हैं कि ये मुतनाज़ा है, ये जानिबदाराना है, उसके खिलाफ जमात इस्लामी ने भी अब 23 तारीख को इस्लामाबाद के अंदर उन्होंने कहा है कि वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने एहतजाज करेंगे और उसका घेराव किया जाएगा। बिल्कुल ठीक है, अब आपको जवाब देना। और बड़ा एक दिलचस्प जुमला आज बोला है उन्होंने, जो सिराजुल हक साहब हैं, उन्होंने कहा कि एक शहजादे की ख्वाहिश ये थी कि उसको कराची का मेयर बनाया जाए, तो जमहूरियत की बुनियाद पे नहीं है, एक शहजादे की ख्वाहिश के ऊपर जो कराची का जयाला मेयर है उसको मुंतखब कर लिया गया है। अब ये तो सूरत हाल हो गई एक तरफ की कि वो क्या कह रहे हैं। दूसरे नंबर के ऊपर बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, पीपल्स पार्टी कहती है भाई हमारा इस बजट के बनाने में कोई किरदार नहीं है। वो कहते हैं कि बजट इलेक्शन बजट है, वो कहते हैं कि इसमें कोई बैलेंस नजर नहीं आ रहा और वो खुल के बातें कर रहे हैं। और मैंने आपको बताया है कि कल एक इजलास है जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का है जिसके अंदर ये सारा कुछ किया गया। अब खबर आई है कि शायद उसमें जो दीगर इत्तेहादी हैं उनको भी शरीक किया जाएगा और जो पीपल्स पार्टी के तहफुजात हैं उनके ऊपर गौर किया जाएगा। अब मुस्लिम लीग नून ने अपने लोगों को कहा है कि आप इसके ऊपर ज्यादा बात न करें
کیونکہ ہم نے لڑائی ثابت نہیں دکھانی. لوگ کہیں گے کہ دیکھیں عمران خان تو صحیح کہتا تھا, یہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں, یہ اقتدار کی پارٹیاں ہیں, یہ نورا کشتی کرتے ہیں, یہ عوام کو صرف دکھاتے ہیں لڑائی کے لیے, اندر سے یہ ایک ہے اور عوام کو بے وقوف بناتے ہیں. اب اس سلسلے میں جو مختلف لوگ ہیں, عطا تارڑ, ہنا پرویز کو, اور پھر بتایا گیا کہ ایون احسن اقبال کو بھی کہا گیا ہے کہ آپ زیادہ گفتگو نہ کریں, اس کے اوپر خاموش رہیں, ہم نے ناراض نہیں کرنا. لیکن دلچسپ صورتحال ہے کہ آج نارووال کے اندر مسلم لیگ نون جو ہے وہ ایک لحاظ سے معافی کی عرضیاں ڈالتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کیسے؟ احسن اقبال صاحب گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے یہ کہا کہ بجٹ کی تیاریوں کے اندر تمام جو اتحادی جماعتیں تھے وہ اس کے اندر شامل تھی. لیکن دلچسپ بات کیا ہے, جو عرضی ڈالنے والی, جو ریکویسٹ کرنے والی ہے, وہ یہ کہتے ہوئے نظر آ رہی ہے جلسوں میں باتیں کرنے سے پرہیز کریں اور کابینہ میں بیٹھ کے بات کریں. یہ یعنی وہی ہے, کوئی لڑائی ہو رہی ہو تو کہتے ہیں یار لڑائی نہ کریں, لوگوں کو نہ پتہ چلے, پر لڑائی لڑ لیں, اندر لڑ لیں, مجھے گالیاں دے لیں, جو کرنا ہے آپ اندر کر لیں, لیکن یہاں نہ کریں. اب اس بارے میں وہ ان کو یہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی یہ گند آپ کا بھی ہے, جس میں کل طلال چودھری بتا رہے تھے جی اچھا ایک تو پہلے مانتے نہیں تھے مہنگائی ہے, اب مانتے ہیں مہنگائی ہے, کہتے جی پیپلز پارٹی کا رول بھی ہے. پہلے مانتے نہیں تھے ڈالرز کا مسئلہ ہے, کہتے جی ڈالرز میں بھی برابر کے شریک ہیں, تجارتی خسارے میں برابر کے شریک ہیں کیونکہ کامرس سے ٹریڈ ان کے پاس ہے. تو اب ایک دوسرے کے اوپر الزام لگاتے ہوئے ایک بات ضرور مان گئے ہیں کہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے پاس کچھ ڈیلیور کرنے کو نہیں ہے اور یہ مکمل طور پہ ایک ناکام سا ٹولہ ہے. اب اس بارے میں انہوں نے کہا جی ہم نے تمام کو شرکت کی تھی اور تمام نے اتفاق رائے سے بجٹ کی منظوری دی تھی, اور ان کا اتحادی پارٹنرز جب جلسوں کے اندر عوام کے سامنے تنقید کریں گے تو سیاسی بے چینی پیدا ہوتی ہے. جلسوں میں باتیں کرنے سے پرہیز کر کے کابینہ میں بیٹھ کر بات کریں تاکہ سیاسی بے یقینی پیدا نہ ہو اور ہم آپس میں ایک دوسرے کے خلاف نیا فرنٹ نہ کھولیں. یہ ہے وہ ترلے, یہ ہے وہ منتیں جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب ہم وہ آپس میں نہ لڑیں, ہم کیا تاثر دیں گے, اس لیے آئیں ذرا کریں. دوسری جانب ان کے جو بہت قریبی تجزیہ کار ہیں وہ کیا بتا رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جناب دیکھیں آئندہ جو الیکشنز ہے وہ پھر صرف مسلم لیگ نون اور تحریک پیپلز پارٹی کے درمیان ہوگا, اس لیے انہیں ایک دوسرے کو گالیاں دینے سے یا ایک دوسرے کے اوپر وہ ساری الزام تراشی کرنے سے پرہیز کرنی چاہیے جو ماضی میں کرتے رہے. بھائی اگر آپ ایک کھلاڑی کو ہاتھ باندھ کے گراؤنڈ سے باہر اس کو داخل ہی نہ ہونے دیں اور کہیں مقابلہ ان کا نہیں, بالکل بھی نہیں. مقابلہ اس وقت ہوگا جب آپ تمام لوگوں کو سیاسی سپیس دیں اور ان کا جو حق بنتا ہے پھر عوام کو فیصلہ کرنے دیں, اس سے ہمیں اندازہ ہو پائے گا کہ ہوگا کیا. اب صورتحال اندازہ لگائیے کہ اس وقت کیا ہے. صورتحال یہ ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں جی ہمیں مسائل ہی کوئی نہیں. آج گورنر اسٹیٹ بینک نے کہا ہے کہ ہم انہیں تکلیف نہیں پہنچا سکتے جو ہمارا خیال رکھتا ہو, خدا نہ خواستہ پاکستان ڈیفالٹ ہوا تو مشکل ہو جائے گی اور یہ ایک طویل مرحلہ ہوگا. ان کے مطابق عالمی مالیاتی اداروں سے تعلقات بہتر نہ ہونا باعث تشویش ہے. یہ کہنا تھا سابق جو گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر صاحب ہیں ان کا, اور رضا باقر صاحب نے ظاہر کام کیا اور وہ ان چیزوں کو سمجھتے بھی ہیں, لیکن مسلم لیگ نون اس چیز کو سمجھنے کو تیار نہیں. ذرا نان سیریسنس کا اندازہ لگائیے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ یونان میں جو کشتی سے پاکستانیوں کی جان گئی ہے, بہت تکلیف والا وہ واقعہ ہے, تو اس کے اوپر پاکستان نے بالآخر جی ایک تو کمیٹی بنا دی گئی ہے تحقیقات کے لیے. کیا کمیٹیاں بنائیں گے, نوٹس لے کمیٹیاں بنا لی, یہ بنیادی طور پہ پاکستان کے ساتھ ایک مذاق کیا جاتا ہے. تو بتایا گیا جی 19 تاریخ کو ملک میں یوم سوگ ہوگا اور پاکستان کا قومی پرچم سر نگوں گا. یہ جو افسر اور بابو بہت ہم مقابلے کے امتحان سے ان کو نکالتے ہیں, بڑے پڑھے لکھے اور جن کا کام یہ سمریاں, اور یہ ہے میں ذرا آپ کو اس کی لینگویج بتانا چاہتا ہوں کہ کس قسم کے ہم بحث لوگ ہیں. ذرا لکھا گیا ہے کہ جناب ایک اس میں لگ رہا ہے ریزلٹنگ ان ڈیتھ آف پاکستان سٹیزن, اوپر لکھا ہے پرائم منسٹر از پلیز ٹو ڈائریکٹ, یعنی پرائم منسٹر پلیز کا مطلب ہوتا ہے کہ میں خوشی سے پرائم منسٹر جو ہے وہ کر رہے ہیں کہ لوگوں کے جان جانے کے اوپر 19 جون کو ہم یوم سوگ منائیں گے. پتہ نہیں ہے کس قسم کے, اور وہ ان بابوں سے بات کریں, وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, وہ کریم ہیں, ان سے تو بہتر اس سوسائٹی میں ہے ہی کوئی نہیں. تو باقی آپ کے سامنے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.